जिस बात पे रब राजी उसमें हम भी राजी। हजरत सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं समझ गया ये वाकई अल्लाह का सबसे ज़्यादा इबादत गुजार बा। लेकिन यहाँ शिकवे परेशानियाँ ही परेशानी, ज़रा ज़रा सी बात पे तकलीफ़ें, वो आंसू जो सिर्फ मुस्तफ़ा के लिए बहाने चाहिए, वो हमने अपनी छोटी छोटी परेशानियों के लिए, रिस्क के लिए, इसके लिए उसके लिए हमने वो बहा दिए। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी हुजूर के सामने खड़े हैं, निसाई में हदीस है, और उनके साथ ना उनका छोटा सा बच्चा है। ये बच्चे बड़े प्यारे होते हैं, आय हाय, ये बड़ा, मेरी अम्मा जी कहा करती थी पुत्र बड़े मिठा मेवा। बच्चे बड़े प्यारे होते हैं। छोटा सा बच्चा साथ था, तो हुजूर फरमाने लगे उस सहाबी से कि बड़ा प्यार है तुझे बेटे से? उसने कहा हुजूर बड़ा ही प्यार है। कुछ दिन गुजरे तो सहाबा किराम फरमाते हैं उस आदमी का बेटा इंतकाल कर गया, उसका बेटा इंतकाल कर गया। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास आए, फरमाया तकलीफ़ में हो? बोल ना सका पर आंसू निकल आए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मैं बड़ी तकलीफ़ में हूँ। तो हुजूर ने फरमाया क्या तू पसंद करता है कि जब तू जन्नत में जाए तो तू जिस दरवाज़े से भी दाखिल होने लगे तेरा बेटा सामने खड़ा हो और तेरा इंतज़ार कर रहा हो, तेरा पुत्र सामने खड़ा हो? पसंद करता है? तो वो कहने लगा हुजूर मैं पसंद करता हूँ। तो हुजूर ने फरमाया फिर तेरा बेटा तेरा इंतज़ार करेगा। करीब सहाबा खड़े थे, कहा या रसूल अल्लाह ये इसके लिए है या जिसका भी बेटा इंतकाल कर जाए सब के लिए है? तो मेरे महबूब ने फरमाया ये सब के लिए। जिसका भी बेटा दुनिया से जाएगा वो जन्नत में पहले अपने माँ बाप के इंतज़ार के लिए खड़ा होगा। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तू सब्र तो करना, अगर औलाद का जाना गम बहुत बड़ा है तो फिर देख अल्लाह तबारक। और हुजूर ने एक और हदीस भी बयान फरमाया जब अल्लाह ताला के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम किसी के बच्चे की रूह कब्ज़ करते हैं ना, तो वो कब्ज़ करके आते हैं तो अल्लाह फरमाता है बताओ मेरा बंदा क्या कह रहा था? तुम उसके जिगर का टुकड़ा ले आए हो, उसने क्या कहा था? ऐसा तो नहीं ना कि मालिक बेखबर है, वो तो सारा कुछ जानता है ना, बताओ वो क्या कहता था? तो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं मालिक वो तेरी रज़ा पे राज़ी था, वो कह रहा था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा था। तो अल्लाह फरमाते हैं फिर जन्नत में उसके नाम का एक महल बनाओ जिसमें उसे भी रखूँगा उसकी औलाद को भी रखूँगा। तो सब्र की जो जज़ा है, हौसले की जो जज़ा है, बिलखुसूस मिल्लत के जवानों के अंदर हौसला कम है, इनको बड़ी जल्दी है। मेरे अजीज़ों आप बिखर जाएंगे, आप टूट जाएंगे। हमारे बच्चे चोर दरवाज़ा इख्तियार करते हैं दुनिया में कमाई करने का, चोर दरवाज़ा इख्तियार करते हैं शोहरत हासिल करने, चोर दरवाज़े से आगे जाना चाहते हैं। आप इंतज़ार करें, आप अपने रब करीम पे भरोसा रखें। अल्लाह जो आपके लिए फ़ैसला करेगा वो बड़ी शानों वाला करेगा। रब करीम जो चीज़ आपको देगा वो बड़ी शानों वाली देगा, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार, थोड़ा सा वक्त दें, थोड़ा सा टाइम लगता है बहुत सारे कामों को। बेहौसला ना हो, अगर आप बेहौसला हो जाएंगे तो बिखर जाएंगे, टूट जाएंगे, रत्ती बराबर रेट नहीं लगेगा। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम की औलाद का मैदान करबला में जो सबसे कीमती उन्होंने असासा छोड़ा वो सब्र है, वो हौसला है। इमाम अली मकाम हथियार से नहीं लड़े, सब्र से लड़े। इमाम हुसैन, सैयदा ज़ैनब, हज़रत अब्बास ये सब्र से लड़े। इनके पास जो सबसे कीमती चीज़ थी वो सब्र थी। इनके सब्र ने कमाल कर दिया। हुकूमत तो 4 साल यजीद ने की, पर कायनात में छा के वक्त हुसैन इब्ने अली ने गुजारा। तख्त पे एक दिन भी नहीं बैठे, पर दिलों पे हुकूमत हमेशा हुसैन इब्ने अली की रहेगी, इसलिए कि उन्होंने सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ। देखो सारी किताबों में आपको मिलेगा कि 3 दिन तक उनके खैमों में पानी और खाना नहीं था, लेकिन ये भी कमाल किया सीरत निगारों ने। कहते हैं 3 दिन तक खैमों में पानी नहीं गया, खाना नहीं गया, पर एक लम्हे के लिए भी खैमों के अंदर से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ नहीं रुकी। एक मिनट के लिए भी उन्होंने कुरान पाक पढ़ना नहीं छोड़ा, उनकी इबादत क़ज़ा नहीं हुई। उन्होंने जो उनका असल काम था वो काम नहीं उन्होंने छोड़ा। अगर सब्र, हौसला, इत्मीनान उनके पास न होता तो फिर ये मंज़र आज सामने। और वो बेहौसला थे, वो तो कभी 10,000 भेजते थे तो कभी 22,000 भेजते थे, तो कभी अमर बिन साद कुछ कहता था, चूँकि हौसला नहीं था, दलेरी नहीं थी। और यहाँ ये कैफियत थी कि हज़रत कासिम बिन हसन आके
امام حسین کی بارگاہ میں کہتے تھے کہ چاچا 4 قطرے پانی کے مل جائے نا تو یہ 22,000 کا لشکر کوئی شے نہیں میرے سامنے، لیکن بحیثیت انسان گلا خشک ہو گیا ہے، کمزوری غالب آتی جا رہی ہے، چند قطرے پانی کے 1 منٹ کے لیے بھی، اور کسی جگہ بھی آپ کو کسی جگہ بھی نہ امام حسین نہ سیدہ زینب نہ بعد میں امام زین العابدین کسی جگہ بھی آپ کو شکوہ کرتے نظر نہیں آئیں گے، وہ اللہ کی رضا میں راضی رہے، انہوں نے صبر کی، حوصلے کی اعلیٰ مثال قائم کر کے معاشرے کے سامنے رکھی، اپنے آپ کو تھوڑا سا کھڑا کریں۔ اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ میں حوصلہ نہیں نہ آئے گا تو آپ تو روٹین کے جو روزمرہ کے کام ہیں وہی نہیں آپ کر سکیں گے۔ بے حوصلہ آدمی گاڑی چلا سکتا ہے تو گھر کیسے چلائے گا؟ وہ تو گاڑی نہیں چلا سکتا۔ گاڑی چلانے کے لیے بھی بڑے بڑے بیوقوف لوگ سڑک پہ چڑھ جاتے ہیں، آپ کو تو گاڑی چلانے کے لیے بہت بڑے حوصلے کی ضرورت ہے۔ میں ڈرائیور کے ساتھ ہوتا ہوں تو میں اپنے ڈرائیور کا موڈ ٹھیک کرتا رہتا ہوں، وہ گاڑی والے غلط کراس کر جاتے ہیں نا، تو میں اکثر اس کو کہتا رہتا ہوں ڈرائیور کو کہ بھائی اب وہ تو موڈ خراب کر کے چلا گیا، تو وہ تو گیا، اس نے تو جو کرنا تھا کر لیا، تو اگر اب آپ کا موڈ خراب ہو جائے گا تو سفر خراب ہو جائے گا۔ تو آپ تو اپنے آپ کو ٹھیک رکھیں نا، حوصلے میں رہیں، صبر میں رہیں، اطمینان میں رہیں، سرور میں رہیں، تو پھر دیکھیں کس طرح زندگی اچھی گزرتی ہے۔ گھر کے اندر بھی حوصلے میں رہیں، انشاءاللہ روٹی وقت پہ مل ہی جائے گی، کھانا گھر والوں نے کہا ہے تو وہ انشاءاللہ پاک کی جائے گا۔ حوصلے میں رہیں، ڈاکٹر بھی حوصلے میں رہے اور مریض بھی حوصلے میں رہے، دکاندار بھی حوصلے میں رہے اور گاہک بھی حوصلے میں رہے۔ تھوڑا سا نا مطلب میں ایک دکاندار کے پاس ایک دفعہ کھڑے ہونے کا موقع مل گیا، تو وہ کوئی چیز کسی آدمی نے نا اس سے پوچھ لی، تو وہ کہنے لگا یہ جنرل سٹور سے نہیں ملتی، اور تلخ لفظوں میں اس نے کہا۔ تو وہ جو سامنے کھڑا تھا وہ بھی تو آخر ہم کہتے ہیں نا میں کسی سے کم تو نہیں نا، تو میں نے پھر اس کا بازو تھاما، میں نے کہا یہ بیچارہ تھوڑا پریشان بھی ہو سکتا ہے، کسی تکلیف میں بھی ہو سکتا ہے، تو آپ مہربانی آپ یقین کریں کہ ابھی ہم وہیں کھڑے تھے، بات کر ہی رہے تھے، تو اس تک آواز بھی نہیں جا رہی تھی، لیکن وہ بندہ خود بخود ہی صرف 2-4 منٹ کے اندر اندر کہنے لگا یار ناراض نہ ہونا، بڑا پریشان کیا ہوا ہے بعض چیزوں نے، تو یہ جو چیز آپ طلب کر رہے تھے میں نے تلخی سے بات کر دیا، یہ میرے پاس نہیں ملتی، یہ میڈیکل سٹور سے ملے گی۔ تو اگر وہ اسی وقت اس کو جواب دے دے تو تلخی ہو جائے، تھوڑا سا اگر آپ حوصلہ کر لیں گے تو امید ہے کہ سامنے والا واپس آپ تھوڑا سا زندگی میں اطمینان کریں، تھوڑا سا سکون کریں، تھوڑا سا۔ میرے پاس رات کو 4-5-6 ڈاکٹر آ گئے تھے، تو میں ان سے کہہ رہا تھا کہ آپ دوائی بھی ضرور لکھیں پر تھوڑا سا نا مریضوں سے ہنس کے بولا کریں، آپ کی مہربانی۔ آپ روز مریض دیکھتے ہیں تو آپ عادی ہو جاتے ہیں، تو جو لواحقین ہوتے ہیں ان کے گھر میں پہلی دفعہ مریض ہوا ہوتا ہے، وہ پریشان ہوتے ہیں۔ اب چونکہ آپ کا روٹین کا کام ہے، آپ کو اتنی ٹینشن نہیں ہوتی، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ابھی ٹانگ خدا نخواستہ ٹوٹ گئی ہے تو اس کا ایکس رے ہوگا، فلانا کام ہوگا، تو یہ ہر چیز اپنے ٹائم پہ، آپ ٹھیک ہیں۔ لیکن اگر آپ تھوڑا سا تیز 2 قدم چلنے لگ جائیں، بھاگ کے ادھر جائیں، بھاگ کے ادھر آئیں، تو مریض والوں کا حوصلہ ہو جائے گا کہ نہیں ڈاکٹر بڑا بھاگ دوڑ کر رہا ہے ہمارے لیے۔ لیکن اگر آپ کہہ دیں گے بیٹھ جاؤ آرام سے ہو جاتا ہے سارا کچھ، تو وہ کہتے ہیں اس کو تو پرواہ ہی کوئی نہیں۔ تو زندگی میں صبر کریں، تحمل کریں اور اپنے آپ کو بردبار بنا لیں، بس صبر آ گیا تو انشاءاللہ وقار آ جائے گا، انشاءاللہ عزت آ جائے گی۔ اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب